बबरकत जलाली और पुरफजल नाम में आप सबको सलाम। आज खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से जो मैं आपके सामने कलाम का हवाला पढ़ूंगी वो पुराने अहदनामा योएल नबी का सहीफ़ा और उसका 2 बाब और उसकी 12 से 13 आयत। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में यूँ मरकूम है, लेकिन खुदावंद फरमाता है, अब भी पूरे दिल से और रोज़ा रख कर और गृहजारी व मातम करते हुए मेरी तरफ मुतवज्जा हो, क्योंकि वो रहीम व मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है और अजाब नाजिल करने से बाज रहता है। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आज मैं आपके सामने खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से 2 शख्सियत को रखूँगी। एक बादशाह है जो कलाम मुकद्दस जिसके बारे में हमें क्या बताता है कि उसने गुनाह किया खुदावंद की नज़र में और एक खून किया, खुदा ने फिर भी उसको माफ़ किया। एक वो डाकू है जो कि बदकार है, चोर है और दुनिया की नज़र में मुजरिम है। तो आज हम उन दोनों के बारे में आपके सामने मैं रखूँगी कि खुदावंद के सामने जो झुकता है आजिज़ी और खाकसारी के साथ अपने गुनाह का इकरार करता है, तो खुदावंद किस तरह उसको मुआफ़ फरमाता है और उन पर रहम करता है। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से पहला सलातीन 16 बाब और उसकी 30 आयत। उम्री के बेटे अखियाब ने सामरिया में इसराइल पर 22 वर्ष सल्तनत की और उम्री के बेटे अखियाब ने जितने उससे पहले हुए थे बादशाह उन सबों से ज़्यादा खुदावंद की नज़र में बदी की। और सेदानियों के बादशाह एकबल की बेटी एसबल को ब्याह कर ले आया और जाकर बाल की प्रस्तिश करने और उसे सजदा करने लगा और बाल के मंदिर में जिसे उसने सामरिया में बनाया था बाल के लिए एक मज़बा तैयार किया। अखियाब ने ये सीरत भी बनाई और अखियाब ने इसराइल के सब बादशाहों से ज़्यादा जो उससे पहले हुए थे खुदावंद इसराइल खुदा की को गुस्सा दिलाने वाले काम किए। अब यहाँ देखते हैं कि अखियाब बादशाह जो बनी इसराइल कौम का बादशाह था और एक बुत प्रस्त औरत जो बुतों की पूजा करती थी उसको एजबल को ब्याह कर अपने घर ले आया और फिर वो जब के बाल की पूजा करती थी, बाल की इबादत करती थी, उसके आगे झुकती थी, उसने अखियाब बादशाह को भी अपने साथ लगा लिया और अखियाब ने बादशाह ने उसकी मूरत बनाई और ये सीरत बनाई और उसके आगे वो झुकते उसको सजदा करते। इसी तरह एजबल ने बनी इसराइल कौम को उस जिंदा खुदा के जो झुकना चाहिए था वो बनी इसराइल कौम को बाल की तरफ लेकर आती थी ताकि उसकी इबादत करे। अखियाब की बीवी एजबल और अखियाब दोनों ये बाल की प्रस्तिश करते थे अपने जिंदा खुदा को छोड़कर। जब खुदा ने मूसा को अहकामात दिए तो खुदावंद ने जो सबसे पहला हुक्म दिया था कि तू खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना और किसी बनाई हुई मूरत को सजदा ना करना। तो उन्होंने क्या किया, हाथ की बनाई हुई मूरत के सामने सजदा करते थे और उसके आगे झुकते थे और बखूर जलाते थे। तो खुदावंद को ये सख्त नापसंद था। जो बुतों की पूजा करता है अपने ज़िंदा खुदा को छोड़कर, खुदा उससे सख्त नाराज़ होता है और वो गुनाह की सूरत में गिना जाता है। और इस तरह अखियाब बादशाह जो था वो क्या करता था कि उसने खुदावंद की नज़र में गुनाह किया। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि उसका दूसरा गुनाह क्या था। पहला सलातीन उसके 21 बाब में हम देखते हैं कि यिज्रेल में एक ताकिस्तान था जो सामरिया के बादशाह अखियाब के महल से लगा हुआ था। सो अखियाब ने नबूत से कहा कि ताकिस्तान मुझको दिला दे ताकि मैं उसे तरकारी का बाग बनाऊं, क्योंकि वो मेरे घर से लगा हुआ है। और नबूत जो था उसने इनकार कर दिया वो ताकिस्तान देने के लिए। वो कहने लगा कि ये मेरे पीछे बड़ों का है, बुजुर्गों का है, मैं ये ताकिस्तान नहीं दूंगा और उसने देने से इनकार कर दिया। और अखियाब की बीवी एजबल
جب اس نے بادشاہ اخیاب کو دیکھا کہ وہ اپنے بستر پر لیٹا ہوا خاموش ہے اور اپنا منہ دوسری طرف کر لیتا ہے، اور ایزبل دیکھتی ہے کہ آج اخیاب بادشاہ خوش نہیں ہے، ناراض ہے، اس سے پوچھتی ہے کہ کیا بات ہے۔ وہ اس کو نبوت کے بارے میں بتاتا ہے کہ میں نے اسے پاکستان مانگا، اس نے مجھے نہیں دیا۔ تو ایسبل جو ہے کہتی ہے کہ اسرائیل پر یہ تیری بادشاہی ہے، اٹھ کھا پی اور خوش ہو۔ اور ایسبل نے کیا کیا؟ ایسبل نے ایک خط لکھ کر ان لوگوں کے درمیان بھیج دیا جو یزریل میں رہتے تھے کہ روزہ رکھیں اور روزے کی منادی کی جائے اور سب کو ایک جگہ پر جمع کیا جائے اور نبوت کو سب سے اونچی جگہ پر بٹھایا جائے۔ اور جب یہ سب لوگ آ گئے، نبوت کو اونچی جگہ پر بٹھایا گیا، تو 2 آدمی جو شریر تھے ان کو تیار کیا گیا تاکہ اس پر الزام لگا سکے، اور پھر انہوں نے اس پر الزام لگایا، اور اس پر الزام کیا لگایا کہ اس نے خدا پر لعنت بھیجی ہے اور بادشاہ پر لعنت بھیجی ہے۔ اس پر سب لوگوں کو غصہ آ گیا اور انہوں نے نبوت کو سنگسار کیا اور اس کو مار ڈالا۔ اب جو خداوندوں کا خدا ہے، جس کی نگاہ چاروں طرف زمین پر سیر کرتی ہے، اور جب اس نے دیکھا تو اس ایلیا نبی جو ایلیا تشبی کہلاتا تھا، خداوند کا کلام اس کے پاس پہنچا اور خداوند نے یوں فرمایا، خداوند کا کلام نازل ہوا، خداوند یوں فرماتا کہ اسی جگہ جہاں کتوں نے نبوت کا لہو چاٹا ہے، کتے تیرا لہو بھی چاٹیں گے۔ یہ خدا نے ایلیا نبی کے وسیلہ سے اخیاب بادشاہ کو پیغام پہنچایا۔ اور جب اخیاب بادشاہ نے سنا تو اپنے کپڑے پھاڑ ڈالے اور اپنے تن پر ٹاٹ ڈالا اور روزہ رکھا اور ٹاٹ میں لیٹے اور دبے پاؤں چلنے لگا۔ اور تب خداوند کا یہ کلام ایلیا تشبی پر نازل ہوا کہ تو کیا دیکھتا ہے کہ اخیاب اب میرے حضور خاکسار بن گیا ہے، اس لیے میں اس کے ایام میں یہ بلا نازل نہیں کروں گا، بلکہ اس کے بیٹے کے ایام میں اس کے گھرانے پر یہ بلا نازل کروں گا۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اخیاب بادشاہ جو اس نے بہت سارے گناہ کیے کہ بتوں کی پوجا کرنی، بال کی پوجا کرنی، اور بنی اسرائیل قوم کو خداوند زندہ خدا کو چھوڑ کر اس کی طرف راغب کرتے تھے کہ بال کی پوجا کرو۔ اس طرح انہوں نے بنی اسرائیل قوم کو اپنی اس خداوند کی عبادت سے ہٹا کر اس بال جو تھا، جو بت تھا، اس کی عبادت کروانے لگ گئے۔ اور پھر اس کے بعد کیا کیا کہ جب اخیاب کے محل کے ساتھ جو کھیت تھا، اس میں بھی اس نے اس کا کھیت لینا چاہا، اور جب اس نے نہ دیا تو ایزبل جو اس کی بیوی بت پرست عورت تھی، اور اس نے اس کو مروا دیا۔ اب یہ 2 بڑے گناہ تھے کہ بتوں کی پوجا کرنی اور کسی کا خون کرنا، اور خون کرنا بھی خداوند کی نظر میں نہایت ہی بڑا گناہ تھا، اور اخیاب نے 2 گناہ کیے، اور اس طرح خداوند اس سے ناراض ہوا۔ اور خدا نے جب دیکھا کہ ایلیا کے کہنے پر اس نے توبہ کر لی ہے، اس نے روزہ رکھا ہے، ٹاٹ اوڑھ لیا اور دبے پاؤں چلتا ہے، تو خدا نے کیا کیا؟ خدا نے اس کی عاجزی اور خاکساری دیکھی اور اخیاب بادشاہ کو معاف کر دیا۔ اگر آج آپ کی زندگی میں کوئی بڑا گناہ ہے، بعض دفعہ ہم بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں، ہم چپکے چپکے ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں جنہوں نے موکل رکھے ہوتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں جی بتائیں میری زندگی میں اب کیا ہوگا، تو خدا کو یہ چیز بالکل پسند نہیں۔ اگر آپ نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے، کسی کا ظلم کیا ہے، یا کسی کے ساتھ ناانصافی کی ہے، اگر آج آپ خداوند کی نظر میں اچھے بننا چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو معاف کرے، تو خداوند کے آگے گھٹنے ٹیک لیں۔ اب ہم روزہ رکھتے ہیں ضرور، لیکن اپنے کپڑوں کو نہیں پھاڑتے، بلکہ خداوند کہتا کہ تم اپنے کپڑوں کو نہیں بلکہ اپنے دلوں کو چاک کرو۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں خداوند کی حضوری میں جھکنا ہے، اس اخیاب بادشاہ کی طرح جس نے 22 برس بنی اسرائیل پر حکومت کی اور بتوں کی پوجا کرتا رہا، اور اس سے خون بھی ہو گیا،
لیکن جب وہ عاجز بن گیا تو خدا نے کیا کیا؟ اس کو معاف کر دیا. اور خداوند نے کیا کہا؟ اس لیے میں اس کے ایام میں بلا نازل نہیں کروں گا. جیسے کہ آج کل ہم سب پوری دنیا پریشان ہے کہ وبا انسان کے درمیان آ چکی ہے. اگر وبا آ چکی ہے تو اب اس کا کیا حل ہو سکتا ہے؟ اگر جیسے کہ کرونا وائرس ہے، ایک دوسرے سے ٹرانسفر ہوتا ہے، اگر کوئی کسی کو نہیں پتا کہ کب کسی کے ساتھ یہ ہو جائے، لیکن پھر بھی ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں خدا کے آگے جھکنا ہے، اپنے گناہوں کا اقرار کرنا ہے، ہمیں توبہ کرنی ہے اور خدا سے معافی مانگنی ہے، تاکہ جیسے خدا نے اخیا بادشاہ کو معاف کیا، اس کی خطائیں بخش دی، اس کا گناہ بخش دیا، تو خدا آپ کو بھی معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اور خداوند کو پسند ہے کہ خدا کے لوگ جو اس پر ایمان رکھتے ہیں، اس کے ڈر خوف میں رہتے ہیں، اگر وہ خدا کو اچھی طرح جانتے ہیں، خدا سے واقف ہیں، تو وہ خدا کے آگے جھک جاتے ہیں اور خدا سے معافی مانگتے ہیں تاکہ خدا ان کو معاف کرے. خدا عاجزی اور خاکساری کو پسند کرتا ہے. جیسے اخیاب گھٹنوں کے بل ہو گیا اور اس نے اپنے کپڑے پھاڑ ڈالے اور کیا کیا؟ ٹاٹ اوڑھ لیا اور اپنے گناہ کا خدا کے سامنے اقرار کیا. جیسے خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے زبور 32 اور اس کی 5ویں آیت: میں نے تیرے حضور اپنے گناہ کو مان لیا اور اپنی بدکاری کو نہ چھپایا. میں نے کہا میں خداوند کے حضور اپنی خطاؤں کا اقرار کروں گا اور تو نے میری بدی کو معاف کیا. یہ دیکھیں خداوند کا کتنا خوبصورت کلام ہے کہ جو ہمیں تسلی دیتا ہے کہ اگر ہم اپنے گناہ کو مان لیتے ہیں، اپنی بدکاری کو چھپاتے نہیں، تو خدا کیا کرتا ہے؟ اور خدا ہماری خطاؤں کو بھی بخش دیتا ہے. ہم اپنی خطاؤں کا اقرار کرتے ہیں اور اگر بدی ہو بھی جاتی ہے تو خدا کے آگے چھپ جاتے ہیں، تو خدا ہمیں معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے. جس طرح اخیاب نے گناہ کیا اور خون کیا، لیکن خدا نے اس کو اس عاجزی اور خاکساری کے وسیلہ سے معاف کر دیا. اور پھر زبور 32 اور اس میں لکھا ہے: مبارک ہے وہ جس کی خطا بخشی گئی اور جس کا گناہ ڈھانکا گیا. کہ خداوند کہتا ہے مبارک وہ ہے جس کی خطا بخشی گئی اور جس کا گناہ ڈھانکا گیا. خدا گناہوں پہ پردہ بھی ڈال لیتا ہے اور خدا ہمیں معاف کر لیتا ہے. اخیاب جو ایک بادشاہ تھا، اور لیکن وہ خداوند جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور اس کے آگے کوئی چیز نہیں چھپی، جو آسمان پر بھی حکومت کرتا ہے اور زمین پر بھی اسی کی حکومت ہے. تو خدا کے سامنے کون ٹھہر سکتا ہے؟ چاہے وہ دنیا کا بادشاہ ہو، چاہے وہ کوئی بھی انسان ہو، لیکن بادشاہ گناہ کر کے اپنے گناہ کو چھپا نہیں سکتا، کیونکہ خدا انصاف کرنے والا خدا ہے اور وہ سب دیکھتا ہے. اور خدا نے اخیاب کو ایلیا نبی کے وسیلہ سے سب کچھ بتایا، تو اس نے کیا کیا؟ اپنے گناہوں سے توبہ کی اور خدا کے آگے چھپ گیا، خدا سے معافی مانگی اور خدا نے کیا کیا؟ اس کو معاف کر دیا. پھر ہم دیکھتے ہیں، آپ سب جانتے ہیں کہ جب خدا یسوع مسیح کو صلیب دی گئی تو خدا یسوع مسیح کی داہنی اور بائیں طرف 2 ڈاکو تھے اور ان کو بدکار کا نام دیا گیا کہ بدکار صلیب پر تھے. ایک جو ڈاکو تھا وہ خدا یسوع مسیح کو تانا زنی کر رہا تھا اور کہہ رہا تو مسیح ہے، تو اپنے آپ کو بچا، ہمیں بھی بچا. اور جو دوسرا ڈاکو تھا اس نے کہا تیرے اندر خدا کا خوف نہیں ہے، ہم تو اپنی سزا کے حقدار ہیں اور ہمارے اوپر جو سزا لادی گئی وہ واجبی ہے. تو خداوند یسوع مسیح کو وہ کیا کرتا ہے؟ تانا دیتا ہے. لیکن دوسرا جو ڈاکو ہے جو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہے، اس نے خداوند یسوع مسیح سے کیا کہا؟ مقدس لوکا کی انجیل اور اس کا 23 باب اور اس کی 42 اور 43 آیت میں یوں لکھا ہے: پھر اس نے کہا، یعنی کہ ڈاکو نے کہا، اے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا. اس نے اس سے کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ تو آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا.
अब यहाँ पे हम देखते हैं कि डाकू जो है खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आया और खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। अब मरकज़ 16 बाब की 16 आयत में जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में यूँ मरकूम है कि जो ईमान लाए, तौबा करे, बपतिस्मा ले, वो निजात पाएगा और जो ना लाए वो मुजरिम ठहराया जाएगा। हम देखते हैं कि वो जो डाकू स्लीप पर था उसके पास थोड़ा सा वक्त था, उसकी चंद सांसें थी और वो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आया। और क्या हुआ? खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। और फिर हम मरकज़ 16 बाब की 16 आयत में जब पढ़ते हैं वहाँ खुदावंद के कलाम में यूँ मरकूम है, जो ईमान लाए, तौबा करे, बपतिस्मा ले, वो निजात पाएगा और जो ना लाए वो मुजरिम ठहराया जाएगा। अब जबकि डाकू जिसको बदकारी का नाम दिया गया कि वो बदकार था, वो मुजरिम था, वो चोर था, वो डाकू था, लेकिन जब वो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आया तो वो मुजरिम से बरी हो गया। और फिर मुकद्दस यूहन्ना की अंजील उसका पहला बाब और उसकी 12 आयत में खुदावंद के कलाम में यूँ मरकूम है, और जितनों ने उसे कबूल किया उन्हें खुदा के फरजांद बनने का हक बख्शा। अब हम यहाँ देखते हैं कि जो एक डाकू सलीब पर था, खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आया तो वो बच गया और वो क्या हुआ? वो खुदा का बेटा कहलाया। ईमान लाने से वो उस जो मुजरिम था उससे बरी हो गया, उस गुनाह से बरी हो गया और खुदावंद यीशु मसीह ने कह दिया कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। अगर आपने आज तक तौबा नहीं की, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है मरकज़ 16 बाब की 16 आयत में, जो ईमान लाए, तौबा करे, बपतिस्मा ले, वो निजात पाएगा। अगर आप बीमारी की हालत में हैं, बिस्तर पर हैं, आप उठ नहीं सकते और आप कैसे बपतिस्मा ले, लेकिन अगर आप ये ईमान लाएं तो खुदावंद चाहता है कि हम रोज़े और दुआ में ठहरें और खुदा के आगे झुकने, घुटने टेकें ताकि खुदावंद को पसंद आए, क्योंकि खुदा कहता है कि क्योंकि वो रहीम मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। अब वो रहम करने में धीमा, शफकत में गनी है तो और अज़ाब नाजिल करने से पास रहता है। जैसे कि आज सारी दुनिया इस वबा से परेशान है कि रोज़ कितने लोग मर जाते हैं, और जो खुदा के हुक्म को मानते हैं और कलाम को अपनी ज़िंदगी में रखते हैं, खुदा के साथ वफादारी और सच्चाई से चलते हैं, तो खुदा माफ़ करने की कुदरत रखता है, क्योंकि वो अजाब नाजिल करने से बाज रहता है। और फिर अखिया बादशाह के बारे में हमने सुना और उस डाकू के बारे में जो एक गरीब था, चोर था, डाकू था, गुनाहगार था, बदकार था, खुदावंद यीशु मसीह ने उसको भी माफ़ किया, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह के पास इख्तियार है। खुदावंद यीशु मसीह ने मुकद्दस मत्ती की अंजील 28 बाब में यूँ फरमाया कि दुनिया का कुल इख्तियार मुझे दिया गया। खुदावंद यीशु मसीह को सलीब पर भी इख्तियार था कि वो डाकू को माफ़ करे। और फिर खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में लिखा है, मुबारक है वो आदमी जिसकी बदकारी को खुदावंद हिसाब में नहीं लाता। अब खुदावंद ने उसकी बदकारी को हिसाब में ना लाया, बल्कि उसको फौरन माफ़ किया। और खुदा ने डाकू से कहा, खुदावंद यीशु मसीह ने डाकू से कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। खुदावंद हमसे क्या चाहता है कि हम इस दुनिया में रहते हुए हम खुदा की इबादत करें, उसकी हम के गीत गाएं, क्योंकि खुदावंद ने हमें इसीलिए बनाया ताकि हम इस बदन से खुदा की इबादत करें, प्रस्तिश करें, हम के गीत गाएं, सताइश करें, उसका कलाम पढ़ें और उसके हुक्मों को माने, वफादारी से उसके साथ चलें। खुदावंद रोज़ अपनी वफादारी हमें दिखाता है और हमें ज़िंदगी देता है, सेहत देता है, तंदुरुस्ती देता है, जिंदों की ज़मीन पर जिंदा रखता है, ताकि हम खुदावंद की नज़र में अच्छे रहें, खुदावंद की नज़र में हम उसके बेटे और बेटियां बनकर रहें जो खुदा को पसंद है। अगर खुदा हमें मुआफ़ करता है तो हमें भी खुदावंद के साथ वफादारी से चलना है। अगर आज आपकी ज़िंदगी में दुख हैं, परेशानियां हैं, बीमारियां हैं, तो आप इनको कैसे अपने से जुदा कर सकते हो? आप अपने गुनाहों का इकरार कर लें, खुदा के पास आ जाएं, घुटनों के बल हो जाएं और खुदा से माफ़ी मांगें। खुदा माफ़ करने की कुदरत रखता है। और इस अजाब को जो दुनिया में आ चुका है, हम सब मिलकर रोज़े और दुआ में ठहरें ताकि खुदा अजाब नाजिल करने से बाज रहे। खुदावंद आपको इस कलाम के वसीला से बरकत दे। आमीन।